अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम लास्ट आवर में मैं हूँ महरीन सब्तैन। नाज़रीन, मियाँ नवाज़ शरीफ ने अल-अज़ीज़िया में सज़ा मुअत्तली और ज़मानत पर रिहाई के लिए अपील दायर की, जिस पर एतराज़ लगाकर कहा गया कि कागजात मुकम्मल करके जमा कराए जाएँ, जबकि नैब की दोनों अपीलों पर जो कार्रवाई है वो शुरू कर दी जाएगी इसी हफ्ते के अंदर गालिबन। सवाल यहाँ पे यह है कि अगर मियाँ नवाज़ शरीफ साहब को सज़ा हो जाती है तो फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का मुस्तकबिल क्या होगा, नंबर एक। नंबर दो, ये कि इस पार्टी को आगे लेकर कौन चलेगा, क्या जारहाना रवैया ही इस पार्टी को जिंदा रख सकेगा, खामोशी अगर इख्तियार की जाएगी तो उसका नुकसान पार्टी को क्या होगा या कोई फ़ायदा भी हो सकता है। आने वाले 6 माह के अंदर हुकूमत के अंदर जो कंसिस्टेंसी आएगी ये कहा गया था, तो क्या कुछ नए चेहरे देखने को मिलेंगे? बहुत से सवालात हैं जिनके जवाबात हम अपने प्रोग्राम में जानेंगे। इसके बाद हम बात करेंगे सिंध में सियासी हंगामा आराई जो कि इस वक्त अरूज पर है। वफाकी हुकूमत का अभी एक और जो फैसला सामने आया है सिंध हुकूमत को पैसे ना देने के हवाले से, जो मजीद हॉर्न्स लॉक हो रहे हैं उस पर भी हम बात करेंगे। साथ ही साथ वज़ीर आला सिंध के जो मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा किया जाता है, दूसरी जानिब से जो आवाज़ आती है तो फिर वज़ीर आला KP को भी मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए। इसके बाद वहाँ पर अब जिस तरह दूध की निगरानी पर बिल्ले को बिठाया जा रहा है उनकी तरफ से कहा जाता है, तो वही बात क्या यहाँ पर भी सादिक नहीं होगी? सुप्रीम कोर्ट ने 70,000 एकड़ अराजी वागुजार ना कराने पर बरहमी का इजहार किया है। क्यों नहीं कराई जा रही, क्या दिक्कत है दरपेश, इस पर भी बात करेंगे। और आखिर में बात करेंगे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की बात। जी हाँ, मुफादात का टकराव। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए तजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद जिनकी कंपनी है जिसे मोहम्मद डैम का ठेका दे दिया गया, अगर ये सही है तो फिर आशियाना वाला मामला भी सही होगा, फवाद हसन फवाद वाला मामला भी सही होगा, शाहिद खाकान अब्बासी के हवाले से जो LPG के ठेकों के हवाले से मनपसंद अफराद को देने के हवाले से बात की जाती है, तो क्या वो सब कुछ ठीक है? इन सब पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। हमारे साथ हमारे मेहमान इस वक्त मौजूद है PJ मीर साहब लाहौर से मौजूद है, जबकि रेहान हाशमी इस वक्त हमारे साथ कराची स्टूडियो से मौजूद है। PJ मीर साहब, आपने इब्तदाइया सुना जो मैंने कहा, मियाँ नवाज शरीफ साहब कितनी मुश्किलात में आप उनको इस वक्त देख रहे हैं? सज़ा हो जाने की सूरत में जो मुस्तकबिल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का नज़र आता है उस पर आपका तज्जिया क्या कहता है? देखिए, सबसे पहले तो आप नवाज शरीफ को क्रेडिट दें कि वो फाइट कर रहे हैं। उन पे चार्जेस हुए हैं, उन पे चार्जेस लगाए गए हैं, उनको सेंटेंस हो गई, फिर उनको बेल हो गई, लेकिन ये तो काफ़ी देर का इनके साथ ये सिलसिला चल रहा है। शायद मैंने आप ही के प्रोग्राम में पहले एक दफ़ा कहा था कि एक नैब के एक ऑफिसर आए थे, जब ये वापस आए थे तो इन पे हुदैबिया के केस के वो चार्जेस लगा दिए थे, उसके बाद ये डिपोर्ट हो गए, फिर ये वापस आए, प्राइम मिनिस्टर बन गए, फिर उसके बाद ये केस शुरू हो गए। ये एक का सिलसिला चल रहा है। अब मुझे समझ नहीं आ रही कि जो लॉ है ये उठ जाता है, ख्वाब देखता है, फिर ट्राई करता है, फिर सो जाता है। भाई, व्हाई डोंट यू डिसाइड वंस एंड फॉर ऑल, इफ समबडी इज गिल्टी, गेट ऑन विद इट एंड डू इट। अब आपने एक बीच में बड़ी इंटरेस्टिंग बात की है कि अगर नवाज शरीफ को कुछ हो जाता है या सेंटेंस हो जाती है या इम्प्रिजनमेंट हो जाती है, अब इम्प्रिजनमेंट तो है ही है, या उनको रिलीफ मिलता है या कुछ और हो जाता है, तो पार्टी का क्या बनेगा? लिटमस टेस्ट होगा पाकिस्तान की पॉलिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को, तो फिर ये खत्म हो जाएगी। अगर ये वाकई एक पॉलिटिकल पार्टी है तो इट विल सर्वाइव एंड कंटिन्यू, बट नॉट कंटिन्यू लाइक द वे कि जिस तरह पीपल्स पार्टी कर रही है। पीपल्स पार्टी अब वो नारे लगाती है जुल्फकार अली भुट्टो के, जो कि इस पार्टी के सबसे ऑनरेबल आदमी थे, नो चार्जेस ऑफ करप्शन ऑन ZAB। अब एंड ऑफ कोर्स इसके बाद बेनजीर भुट्टो साहब पे चार्जेस आ गए, आसिफ जरदारी साहब पे चार्जेस आ गए, ये अपने चार्जेस फाइट कर रहे हैं, लड़ रहे हैं। लेकिन हमने पॉलिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को अगर देखना है फ्रॉम वन एंगल ऑफ PMLN, तो ये आपको भी पता चल जाएगा। लेकिन मैंने कई दफा नवाज शरीफ को बताया पर्सनली कि ये बंदे ठीक नहीं हैं, ये मरवाएंगे आपको। मैं 94 से इनको बता रहा हूं मैं, लेकिन ये सुनते नहीं थे। बस वो मियाँ साहब ने जो जिन आवाज़ों पर कान नहीं धरा और जो आवाज़ें उनके कान के बहुत करीब होती थी, मैं चौधरी निसार साहब का भी जिक्र कर रही हूँ, शायद उसका कोई खमियाजा भुगत है। चलो, इसकी तो मैं आपकी तरफ वापस आऊँगी। खासतौर पर जो जारहाना सियासत की अगर हम बात करते हैं, वो मिजाज नहीं है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स का, जो ज़्यादातर ताज बरादरी है, हम देखते हैं वो उनकी वोट बैंक है, वो लोग उस तरह का मिजाज नहीं रखते। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जब आप बात करते हैं तो वहाँ पर बिलावल भुट्टो का कार्ड अभी भी मौजूद है, और वो लोग जरदारी साहब के लिए तो शायद खड़े ना हो, लेकिन भुट्टो के नाम पर
بلاول بھٹو زرداری کے لیے ضرور کھڑے ہو جائیں گے. ریحان, آپ کیا کہتے ہیں اس وقت جو سچویشن کریٹ ہوئی ہوئی ہے اور میاں نواز شریف صاحب کی جو سزا معطلی کی درخواست ہے, اگر اس پر بھی فیصلہ ان کے خلاف ہی آ جاتا ہے تو اس کے بعد پاکستان مسلم لیگ نون کی سیاست کا رخ کیا جارحانہ ہوگا یا خاموشی برقرار رہے گی؟ اب تھوڑی بہت جاریت تو ہمیں دکھائی دے رہی ہے, پارلیمنٹ کے ایوانوں میں تو ہمیں آوازیں گونجتی نظر آتی ہیں, سنائی دیتی ہیں. دیکھیں میں نے اس میں دو باتیں بڑی امپورٹنٹ ہیں کہ ایک تو نیب کیوں اتنا انٹرسٹ لے رہا ہے دوسری سزا دلوانے میں. نیب کی جو پہلی سزا نیب نے دلوائی ہے, کیا اس کے نیب سمجھتی ہے کہ اس میں ایویڈنس کی کمی ہے کہ نواز شریف کو ایک بار پھر ضمانت مل جائے گی؟ پہلا سوال یہ کہ اتنا انٹرسٹ دوسری سزا دلوانے میں کیوں ہے, جبکہ دونوں کے مقدمات کی تفصیلات اگر آپ دیکھیں ہم نے پڑھی ہیں وہ تقریباً سیم ہیں, چارجز بھی سیم ہیں, لیکن جو احتساب عدالت ہے اس نے اس کو کہا کہ جی آپ کے پاس شواہد نہیں تھے اس لیے نواز شریف کو اس میں سزا نہیں ہوئی. تو اگر وہ پہلا کیس اتنا اسٹرانگ ہے تو اسی کو لے کے چلیں تو اس میں بھی سزا اچھی خاصی جو ہے نیب کے جو مقدمات ہیں اس پہ جس پہ سزا دی گئی ہے 7 سال سے 10 سال تک کی ان کو سزا آلریڈی ہو چکی ہے, تو کیوں نہ نیب اس پہ زیادہ کام کرے. اب دیکھنا ہے کہ نیب کی درخواست منظور ہوتی ہے. اور جہاں تک آپ نے کہا کہ مسلم لیگ نون کہاں کھڑی ہوگی, دیکھیں دو بڑی امپورٹنٹ چیزیں ہیں کہ ایک طرف شہباز شریف صاحب بھی اندر ہیں, نواز شریف صاحب بھی جیل میں ہیں, مریم بالکل خاموش ہیں. تو ایسا لگتا ہے چودھری نثار کی باتیں ان کو اب ریئلائز ہو رہی ہیں. اس کے دیکھا آپ نے جو گرج جمک جو تھی مریم میں, وہ جو ٹویٹ آتے تھے, وہ جو بیانات دیتی تھیں, وہ بالکل کم ہو گئے جب سے جیل سے واپس آئی ہیں. تو ایسا لگ رہا ہے کہ ان کو آہستہ آہستہ وہ باتیں سمجھ میں آ رہی. چودھری نثار نے جو اپنی پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ اداروں کے خلاف باتیں نہیں کرے, نقصان ہوگا, اور نقصان ہو گیا. تو اب شاید نون لیگ یہ سمجھ جائے کہ اگر ایسی باتیں جاری رہیں تو مزید نقصان ہوگا. لیکن اس وقت بھی دو گروپ تھے, آپ نے دیکھا تھا عابد شیر علی رانا ثناء اللہ کے خلاف بولتے تھے, رانا ثناء اللہ عابد شیر علی کے خلاف بولتے تھے. ہمیں بھی پتا تھا کہ دو گروپ میں نون لیگ بٹی ہوئی ہے اندرون خانہ. ایک شہباز شریف صاحب کو سپورٹ کرتا ہے, دوسرے مسلم لیگ نون کے جو صدر تھے اس وقت کے نواز شریف ان کو سپورٹ کرتے ہیں الگ الگ. آپ نے دیکھا تھا کہ چودھری نثار بات کرتے تھے, جو سینیٹر تھے اس وقت وفاقی وزیر اطلاعات کے بارے میں, وہ جن کو عہدے سے ہٹا دیا گیا, چودھری نثار کے خلاف وہ باتیں کرتے. تو اندر کانفلکٹ ضرور ہے, لیکن ابھی کیونکہ کھل کے اس لیے سامنے نہیں آ رہے, بڑے مسائل ہیں. ان کے صدر ابھی نیب کے کیس میں ہیں, ریمانڈ پر ہیں, نواز شریف صاحب کو سزا ہو چکی ہے, تو وہ خود پریشان ہے کہ کریں تو کیا کریں. اس لیے کوشش کی جا رہی تھی کسی طرح شاہد خاقان عباسی صاحب کو آگے لایا جائے. لیکن جو آج نیب کا ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس ہوا, اب ان کے خلاف بھی انکوائری شروع ہو رہی ہے. تو ایسا لگتا ہے تمام کیسز آہستہ آہستہ جو کرپشن کے ہیں, جو کسی زمانے میں دیکھیں شاہد خاقان عباسی کے بارے میں جو پریس ریلیز میں لکھا ہے وہ انویسٹیگیشن کا لکھا ہے. اٹس مین جو انکوائری تھی, نیب کا بڑا اچھا پروسیس ہوتا ہے, پہلے ویریفیکیشن پیریڈ ہوتا ہے, پھر انکوائری سٹیج پہ آتی ہے. جب انکوائری میں ایسے شواہد ملتے ہیں کہ اس کی انویسٹیگیشن کی جائے, اس کا ریفرنس بن سکتا ہے, تو اس کو انویسٹیگیشن میں کنورٹ کیا جاتا ہے. تو اس کا مطلب ہے شاہد خاقان عباسی کے لیے بھی مشکلات آگے سامنے آنے والی ہیں. اچھا, لیکن آپ نے ریحان جو یہاں پر بات کی نا, آپ نے کہا کہ خاموشی بہت زیادہ ہے. پی جے میر صاحب آپ کو لگتا ہے کہ خاموشی ہے؟ کیونکہ مجھے تو ایسے دکھائی دیتا ہے کہ اب تھوڑا سا گرجنا شروع ہو گئے ہیں پارلیمنٹ کے ایوانوں میں, جیسے میں نے کہا کہ اب آوازیں آنی شروع ہو جائیں گی. اینڈ another thing جو ابھی ریحان نے کہا کہ there is a question کہ کیوں نیب کہہ رہا ہے کہ اسے مزید سزا ہونی چاہیے, اور جس پر بری کر دیا گیا اس پر بھی سزا ہونی چاہیے. تو آئی تھنک یہ تو نیب کا دائرہ اختیار ہے, اور نیب جس نے اتنی تفتیش کی ہے تو وائی ناٹ. I totally agree with you. دیکھیں نیب کے جو ان کی جو ورڈکٹ ہے یا ان کی جو ڈیسیژن ہے, we can only comment on what the decision is, but we cannot make them ask them to make a decision for what we think. Proof ان کے پاس ہے, facts ان کے پاس ہیں, ہر چیز ان کے پاس ہے. ہم یا صرف اسپیکولیٹ کر سکتے ہیں کہ یہ ہو یہ ہو یا یہ نہ ہو. But at the end of the day, in a court of law, whether it is the Supreme Court, whether it is the National Accountability Bureau, ان کے پاس ایک ثبوت ہوتے ہیں. اب وہ ثبوت کتنے کریڈیبل ہیں ٹو دا ڈیفینس, دیٹ ریمینس ٹو بی سین. وہ کتنے کریڈیبل ہیں فار دی ججز, دیٹ اگین ریمینس ٹو بی سین. بٹ اس وقت جو ایکچوئل جو دیکھیں ڈیسیجن جو مرضی آ جائے, کل آپ دیکھیں گے in about a few years time, 2 to 3 years time, 4 years time, یہ پھر square one پہ آ جائے گا. نواز شریف کو آپ نے پہلے کر دیا تھا نا ہائی جیکنگ کیس کے اندر, ٹوٹل ڈسکوالیفائی, آگے کہ نہیں پرائم منسٹر بن گئے. سو یہ ہمارا ملک بڑا فلیکسیبل ہے,
this is a land of opportunity, اور اس میں ہر ایک اپرچونٹی ملتی ہے. اب یہاں جو اس وقت سچویشن آ رہی ہے آپ کی لیڈرشپ کرائسس کی آ رہی ہے. بالکل صحیح کہا ریحان نے, اگر یہ پہلے سن لیتے ان کی چودھری صاحب کی بات, آئی تھنک کہ اس وقت آپ کے پاس ایک اسٹرانگ چودھری نثار کی شیپ میں ایک اسٹرانگ پرائم منسٹر آتا. اچھا ٹھیک ہے. اویس توحید صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, سینئر اینکر پرسن ہے. جی ان سے بھی ذرا ان کی رائے جانتے ہیں. ویسے توحید صاحب, ہم ابھی بات تو کر رہے ہیں میاں نواز شریف صاحب کو اگر سزا ہو جاتی ہے تو پاکستان مسلم لیگ نون کا کیا فیوچر ہوتا ہے؟ سزا تو انہیں ہو گئی ہے, یعنی کہ وہ جس طرح بریت کے لیے ابھی درخواست کی ہوئی ہے, اگر اس کے اوپر فیصلہ جو ہے وہ مینٹین رکھا جاتا ہے تو پھر مسلم لیگ نون کا فیوچر تو ہم جہاں بات کر رہے ہیں, آپ سے میں فرام ادر پرسپیکٹیو ذرا سوال کرنا چاہوں گی کہ ان کیس اگر میاں نواز شریف صاحب کی سزا معطلی کا فیصلہ جو ہے وہ برقرار رکھا جاتا ہے, ان کو سزا رہتی ہے اگر, تو اس کیس میں ڈو یو تھنک کہ پی ٹی آئی کے اوپر رسپانسبلٹی بہت زیادہ بڑھ جائے گی اور وہ جو آئی بالز ہیں وہ ڈیلیور کرنے کے حوالے سے ان کی طرف اور زیادہ ہو جائیں گے؟ رسپانسبلٹی جو ہے اس کا مطلب احتساب کا رخ اب ان کی طرف ہو جائے گا. ڈو یو تھنک سو؟ دیکھیے میرے خیال میں میرین, جو آصف علی زرداری صاحب پیپلز پارٹی کے لیے اثاثہ ہیں یا بوجھ, اور جو بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ اب وہ ایک لائبلٹی بنتے جا رہے ہیں, اور اگر وہ سیاست سے فارغ ہوتے ہیں, نااہل قرار دیے جاتے ہیں, جو جس کے یا گرفتاری کے دہانے پر ہیں, اگر وہ سیاست سے باہر ہوتے ہیں تو پاکستان پیپلز پارٹی ان مائی اوپینین مائٹ فلرش, کیونکہ بلاول بھٹو صاحب جو ہیں وہ ان کو ڈرائیونگ سیٹ ملے گی, پاکستان مسلم لیگ نون, اور انہی سے توقعات. جی میں آپ کو میں آپ کو وہیں پر آ رہا ہوں. آپ سیاست میں 2+2 نہیں ہوتا, تو آپ ذرا صبر کیجئے گا. لیکن دوسری طرف جو پاکستان مسلم لیگ نون ہے, اس میں مجھے لگ رہا ہے کہ نواز شریف صاحب کی اگر سزا برقرار رہتی ہے, اور مریم نواز صاحبہ کا کیس جو ایون فیلڈ پراپرٹی کیس ہے وہ سپریم کورٹ کے اندر سنوائی ہے, اور اسی وجہ سے وہ عملی سیاست میں حصہ نہیں لے رہی ہیں. وہ سمجھ رہی ہیں کہ اگر انہیں وہاں سے ریلیف مل جاتا ہے, اگر انہیں ریلیف نہیں ملتا تو آئی تھنک دیر از گوئنگ ٹو بی اے میسو لیڈرشپ کرائسس ان پاکستان مسلم لیگ نون. تو یہ دو جماعتیں جو بڑی جماعتیں ہیں, یہ اپنی اپنی الجھنوں میں بہت زیادہ الجھی ہوئی ہیں, گرداب میں پھنسی ہوئی ہیں. اسی وجہ سے آپ کو لگ رہا ہے کہ ان کا اتحاد نہیں ہو رہا. یک زبان ہو بھی رہے ہیں, احتساب کے نام پر احتجاج بھی کر رہے ہیں تحریک انصاف حکومت کے خلاف, لیکن اتحاد نہیں بن پا رہا. ٹھیک ہے, پرانے ان کی تلخیاں ہیں, تاریخ ان کی جو ہے اس میں بٹرنس ہے, لیکن آگے قدم ایک ساتھ کیوں نہیں چلا پا رہے؟ وہ اسی وجہ سے نہیں چلا پا رہے کہ بہت سارے مسائل ایک دوسرے کے ساتھ الجھے ہوئے ہیں, اور دونوں اپنے اپنے مسائل کے اندر لگ رہا ہے کہ گھمبیر ان کی صورتحال ہے. آصف علی زرداری صاحب, نوئنگ ہم, اگر آپ ان کا ذہن پڑھنے کی کوشش کریں تو وہ ہر وقت اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل کرنے کی سوچتے ہیں. انہوں نے جو ماضی میں جو پورا ان کا کردار ہے اس میں بھی, اور ابھی بھی آپ دیکھیں کہ 27 دسمبر کو انہوں نے بلاول بھٹو صاحب کے ساتھ اور دوسرے جو ان کے رفقا ہیں ان سے وہ ساری باتیں کہلوائیں جو شاید وہ خود کہنا چاہتے ہیں. تو وہ ابھی تک لگ رہا ہے کہ پیغام دینا چاہ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو, وفاقی حکومت کو, لیکن کہیں نہ کہیں مجھے بہت تعجب نہیں ہوگا کہ وہ اس وقت یہ سوچ رہے ہوں کہ ڈیل ہو سکتی ہے, اور پھر بھی ہو سکتی ہے, اور تھوڑی بہت بھی ہو سکتی ہے. تو اسی وجہ سے نون لیگ کے کچھ رہنما جو چاہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہو جائیں, جو ہماری اطلاعات بھی ہیں, ان کو بھی یہی لگ رہا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ پیپلز پارٹی پھر سے جس طرح انہوں نے پارلیمنٹ کے اندر کردار کیا, کس طرح بلوچستان گورنمنٹ ٹاپل کی, اس کے اندر پھر کس طرح غیر اعلانیہ اتحاد ہوا ان کا تحریک انصاف کے ساتھ چیئرمین سینٹ کے لیے. تو میری لگتا یہ ہے کہ اس وقت صورتحال گھمبیر ہے, اور آمنے سامنے ہیں اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف کی حکومت. جی آئی ٹی کے جو انکشافات ہیں, اربوں روپے کے اسکینڈل ہیں, اس کے ملبے تلے اب تک اخلاقی طور پر پاکستان پیپلز پارٹی ناکام رہی ہے اپنی کانسٹیٹوئنسی میں عوام کے سامنے
ایک ایک مندرجات جی آئی ٹی کے اندر جو آئے ہیں اس کو یہ کلیئر کرنے کے کہ ہمارے حساب سے یہ کچھ بھی نہیں ہے. لیکن ڈیل کی طرف نظریں جس طرح پاکستان پیپلز پارٹی کی ہے اسی طرح پاکستان مسلم لیگ نون بھی کیا کوئی ڈیل نظریں رکھے ہوئے ہے؟ جس طرح پہلے سعودی عرب تھا, کیا در پردہ کوئی اس طرح کی کوششیں ہو رہی ہوں گی؟ رضا رومی صاحب کیا کہتے ہیں آپ؟ جی بالکل کوششیں ہو رہی ہیں, اور جو ابھی بھی اطلاعات آئی ہیں, دیکھیے یہ تو اگر تاریخ میں دیکھا جائے تو اس طرح کے مواقع پہلے بھی آئے ہیں کہ سیاسی لیڈر جو ہیں ان کا احتساب ہوا ہے یا ان پر کیسز چلے ہیں, اور جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ جنرل مشرف کے دور میں بھی نواز شریف صاحب جو ہیں وہ نااہل قرار دے دیے گئے تھے اور 21 سال کی ان کو قید بھی مل گئی تھی. پھر آپ نے دیکھا کہ چند ہی مہینوں کے بعد ان کو ایک ڈیل بھی دے دی گئی اور وہ چلے گئے. بینظیر بھٹو صاحبہ نے بھی جنرل مشرف کے ساتھ 2007 میں ڈیل کی تھی اور وہ بعد میں خیر چیلنج ہو گئی, این آر او جو تھا وہ کینسل ہو گیا. تو بالکل در پردہ یہ چلیں گی, کیونکہ دیکھیں یہ ایک ایسا مسئلہ ہے کہ مکمل طور پر آپ جو سیاستدان ہوتے ہیں ان کو ایگزٹ نہیں کر سکتے. فرض کیجئے کہ ابھی نواز شریف صاحب کو سزا ہوئی ہے جو ہے نیب کی کورٹ سے, وہ اپیل کا حق رکھتے ہیں, اپیل میں جائیں گے اور ہائی کورٹ ان کو یہ سزا یا چینج کر دے یا ان کو جیل سے باہر نکال دے, تو پھر کیا ہوگا؟ تو پھر وہی ہوگا نا کہ وہی سیاسی پولرائزیشن ہوگی. تو میرے خیال سے یہ ابھی کہنا بہت قبل از وقت ہے کہ آگے کیا ہوگا یا ڈیل ہوگی یا نہیں ہوگی, لیکن یہ ضرور اطلاعات تو ہیں کہ در پردہ اور بیک ڈور میں تو بات چیت ہوتی رہی ہے اور کانٹیکٹس بالکل ہوئے. ابھی شہباز شریف صاحب کا میڈیکل بورڈ بھی بنا ہے. جس طرح اویس توحید صاحب نے کہا کہ ان حالات میں اگر ان کی سزا معطلی کے حوالے سے فیصلہ جو ہے مینٹین رکھا جاتا ہے تو میسو لیڈرشپ جو ایک کانسٹرینٹ ہمیں نظر آ رہا ہے, کرائسس نظر آ رہا ہے, وہ آپ بھی دیکھتے ہیں ان کی پارٹی کے اندر؟ پاکستان مسلم لیگ نون کی بات کر رہے ہیں ہم. جی بالکل, پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ یقیناً ایک کرائسس کا شکار تو ہے, کیونکہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ قائد ہیں اور شہباز شریف صاحب اس کے پریزیڈنٹ ہیں, اور دونوں ہی اس وقت زیر حراست ہیں. اور جو تیسری متوقع امیدوار ہیں پارٹی کو سنبھالنے کے لیے وہ بھی خاموش ہیں, کیونکہ ان کے اوپر بھی کئی کیسوں کی تلوار لٹک رہی ہے, جیل میں بھی ہو کے آئی ہیں مریم نواز صاحبہ. اور اس کے علاوہ انہوں نے ایک ایڈوائزری کاؤنسل بنائی ہے جو کہ نائدر ہیئر نور دیر والی بات ہے. البتہ یہ ضرور ہے کہ شاید خاقان عباسی صاحب نے ایک سال تقریباً اپنی وزارت عظمیٰ کے دوران ایک اچھا امپریشن ضرور چھوڑا ہے, جو ایون پی ایم ایل این کے ناقدین بھی اس چیز کا اعتراف کرتے ہیں کہ وہ ایک اچھے وزیر اعظم ثابت ہوئے اور ان میں قائدانہ صلاحیتیں بھی موجود ہیں. تو اور نواز شریف نے خود بھی ان کو سلیکٹ کیا تھا جب وہ نااہل ہوئے وزیر اعظم بننے کے لیے. تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ ایک کرائسس ضرور ہے, لیکن یہ اتنا سیریس کرائسس نہیں ہے. اور شہباز شریف صاحب کے حوالے سے جو آپ بات کرتے ہیں ان کا جو میانہ روی کا جو رویہ ہے وہ بھی کافی آڑے آ سکتا ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کی جو مشکلات ہیں ان کو مزید بڑھانے کی بھی وجہ بن سکتا ہے. اینیویز ہمیں بریک لینی ہے, ہم بریک سے جب ہم واپس آئیں گے سندھ میں اس وقت جو سیاسی ہنگامہ آرائی ہے اس کے اوپر ہم نے بات کرنی ہے. ایک بریک, ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. سندھ میں ہونے والی جو اس وقت ہنگامہ آرائی ہے اس پہ ہم نے بات کرنی ہے. پہلے ذرا آپ کو سنواتے ہیں کہ اس وقت جواب در جواب کیا چل رہے ہیں یہاں پر. دودھ کی رکھوالی کے لیے بلے کو نہیں چھوڑ سکتے ہیں, یہ ہماری ڈیمانڈ ہے. ہم پھر ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ مراد علی شاہ فوری طور پر ریزائن کریں. سٹنگ چیف منسٹر کا نام UCL میں ڈال کے کیا تماشا کرنا چاہتے ہیں؟ جی اچھا, یہاں پہ غور اس بات پہ کرنا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جب ایک طرف کہتی ہے, بلکہ جب PTI پہلے کہتی ہے کہ آپ کو یہاں سے مستعفی ہو جانا چاہیے, مراد علی شاہ کے حوالے سے کہا جاتا ہے, تو وہاں سے یہ جواب آتا ہے کہ KP کے وزیر اعلیٰ بھی مستعفی ہو جائے, پھر تو عمران خان صاحب بھی مستعفی ہو جائے. اگر وہ کہتے ہیں کہ بلے کو دودھ کی رکھوالی پر بٹھا دیا گیا ہے تو پھر دوسری جانب بھی بات درست ثابت ہوتی ہے یقیناً. PJ میر صاحب کیا کہیں گے آپ, بلے کو دودھ کی رکھوالی پہ بٹھائیں تو پھر تو یہ معاملہ ہر جانب بھی پورا آئے گا, ڈیورنگ انویسٹیگیشن مستعفی ہو جائے, مطالبہ وہاں بھی ہے تو مطالبہ یہاں پر بھی صادق آتا ہے. دیکھیں میرین, پہلے تو آپ ڈیسائیڈ کریں نا بلا ہے کون ہے, یہ کس کو بلا کہتے ہیں. I mean let's be very frank about it. اگر تو ہم نے جائب مارنا ہے, آرمی کو مارنا ہے یا کسی اور کو مارنا ہے تو ڈائریکٹ مارے, کھل کے مارے. اگر آپ نے مارنا ہے ادھر سے کرنا کہ وہ آگے وہ پیچھے بیٹھے امپائر ہے یہ ہے وہ یار کھل کے تم آؤ, جس نے بھی آنا ہے کھل کے آئے. اگر آپ نے آنا ہے کہ آپ نے کیا ہے اسٹیبلشمنٹ
well, that's the armed forces of Pakistan. देखें, नहीं, he was talking about मुराद अली शाह ना, वो तो मुराद अली शाह की बात कर रहे हैं. He's part of the same clan. He's no different. देखें, when you get into the pot, you become the same. You cannot, you really think that Murad Ali Shah, they'll leave him or Murad Ali Shah will leave them? No. They're all in the same boat. The question is, इस boat को आप determine करें, what does this boat want? ये boat जो है, I tell you, it has become a fake boat. ये देखें, ये मैं आज आपको पहली दफा दिखा रहा हूँ. ये पूरी ओरिजिनल फाइल मैंने ज़रदारी साहब को दिखाई है. मैंने बेनजीर भुट्टो को ये दिखाई है. ये ओरिजिनल हैंड राइटिंग ऑफ मिस्टर भुट्टो की. They are not interested. They are not interested in all. What is it about? उनके नारे लगा दिए, क्या है ये इसमें? कर देंगे, वो कर देंगे. मैं तो इंटेंट और नियत की बात कर रहा हूँ. मीर साहब, क्या है क्या इन फाइल्स में? अब बात करें मुराद अली शाह को, इस फाइल के अंदर जो भुट्टो साहब ने अपनी हैंड राइटिंग से लिखा हुआ है, ये ओरिजिनल हैंड राइटिंग है भुट्टो साहब की. ओरिजिनल. ये it is probably one of the last not last, the only remaining thing. These people are not interested. This is the history of Pakistan. सर, लिखा क्या है? मैं आपको ये बता रहा हूँ. हकीकत, हकायक क्या है इस फाइल में, थोड़ा हमें भी बताएं. ओके, इस फाइल के अंदर लिखा हुआ है कि जब भुट्टो साहब को जिस तरह ये इन्होंने बंद करके रखा हुआ था और जो भुट्टो साहब के साथ हो रहा था कोट लखपत जेल के अंदर, ये को पढ़ेगा ना, वो खुद ही रोना पड़ जाएगा. इसके अंदर उनकी आखिरी पिटीशन है टू चीफ जस्टिस एंड प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान अनवर उल हक, जिसमें उन्होंने कहा कि मेरी पिटीशन पे, मेरी बेंच पे मत बैठो बिकॉज योर बायस, क्योंकि मैंने तुम्हें प्रमोट नहीं किया. इसमें डॉक्टर नियाजी की विजिट्स है, नुसरत भुट्टो की अपीयरेंसेस है, इसके अंदर बेनजीर की है कि कौन सी किताब भुट्टो साहब पढ़ रहे थे, उसके बाद बाकी चेक कर रहे थे, इन्होंने पढ़ के उसके बाद इनका रिएक्शन क्या हुआ. वो तो बाद में इन्होंने कहा भी नहीं, जजेस ने फैसले दबाव में आकर किए, वो तो इन्होंने माना. डू यू कनेक्ट इट विद दिस? I totally, completely agree with you on that one. Yes, it is all interconnected. यार आप ये लेटर एक पढ़ लेंगे ना, ये एक छोटा सा भी है, इसमें कई है, आप पढ़ेंगे आप हैरान हो जाएंगे कि भुट्टो साहब ने जेल के अंदर क्या क्या नहीं लिखा. ये तो कई लेटर्स पहुंचे ही नहीं है लोगों के पास. ये तो एक पता नहीं कहां से आ गई. and these people weren't interested. मैं 4.5 घंटे दुबई में बैठा हूँ बेनजीर भुट्टो के साथ, एंड वहां जाके इसकी फोटोकॉपी हुई, हर चीज हुई, बाकी बाद में फाइल गायब. कैन यू बिलीव इट? चलिए, तारीख के ये वो वाकयात हैं, बड़े ही तल्ख वाकयात हैं. दुरुस्त फरमाया आपने. रेहान, ज़रा ऑन ग्राउंड अगर हम बात करते हैं, क्योंकि कल परसों से बल्कि हम यही बातें सुन रहे हैं कि सिंध की हुकूमत वो टॉपल कर सकते हैं, अगर वो सिंध की टॉपल कर सकते हैं तो वो विफाक की कर सकते हैं, नंबर गेम्स की बात करते हैं, गवर्नर राज की बातें करते हैं. लेकिन एट द सेम टाइम जब पीटीआई से बात की जाती है तो पीटीआई कहती है कि ना हम गवर्नर राज के हक में है, ना हम फ्लो क्रॉसिंग के हक में है. लेकिन फिरदौस शमीम नकवी को मैंने सुना, उन्होंने ये कहा कि अगर तो मुराद अली शाह को नहीं हटाते तो फिर हम दरख्वास्त करेंगे विफाक से कि इस हवाले से कुछ किया जाए. इस हवाले से यानी कि क्या किया जाए, मतलब वही है गवर्नर राज पे वो ये कहते हैं कि पीपल्स पार्टी के बहुत से लोग अच्छे भी हैं और अच्छे लोगों के लिए हमारे दरवाजे खुले भी हैं. तो बात फ्लोर क्रॉसिंग की भी हो जाती है, गवर्नर राज की भी हो जाती है. ऑन ग्राउंड्स क्या है फैक्ट्स? देखिए, ऑन ग्राउंड अगर देखें तो पीटीआई के लिए काफ़ी मुश्किल है सिंध असेंबली में अपनी नंबर गेम्स को पूरा करना, क्योंकि जीडी उनके साथ है, एमक्यूएम को कोशिश कर रहे हैं, वफाक में एमक्यूएम ज़रूर साथ है, लेकिन एमक्यूएम के दर पर जो राब्ते हैं वो पीपल्स पार्टी से भी होना शुरू हो गए हैं. पीपल्स पार्टी राब्ते भी हमारी इत्तला के मुताबिक कर रही है. लेकिन सबसे पहला सवाल ये है कि क्या पीटीआई समझती है कि वो इतने नंबर गेम हासिल करने में कामयाब हो जाएगी? क्योंकि जिस तरह पीपल्स पार्टी ने पंजे गाड़े में गुज़िश्ता 10 सालों से, आपने देखा इस इलेक्शन में भी पीपल्स पार्टी ने जिस तरह जीत के आई है, उनका वज़ीर आला मुराद अली शाह को उन्होंने चुना है. फ्लोर क्रॉसिंग तो आपने सेनेट में देखा था कि एमक्यूएम की 2 अरकान सूबाई असेंबली ने कितनी आसानी से वोट दिए थे पीपल्स पार्टी को, और पीपल्स पार्टी सेनेट में जीत गई थी सीट. वो तो किसी वक्त भी कहीं भी हो सकता है, क्योंकि चमक में बड़ी ताकत है. हमने देखा है कि कुछ भी हो जाता है, पता भी नहीं चलता पार्टी को, और वो चमक काम कर जाती है. लेकिन गवर्नर राज लगाना जो अब तक की हमें नज़र आ रहा है, सिर्फ एक दूसरे पे इल्ज़ामात लगा रहे हैं, दरख्वास्त दी जाती है, उस पर अमल नहीं होता. खुर्रमशेर ज़मान बड़े एक्टिव हुए हुए हैं. दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी दावे करती है कि हम जब चाहें, हमारे ज़राए ये भी कहते हैं कि पीपल्स पार्टी जब चाहें तो पीटीआई के अरकान असेंबली को तोड़ सकती है.
बिल्कुल तोड़ सकती है, क्योंकि जिस तरह से लेकिन इस पे सुप्रीम कोर्ट ने भी कह दिया कि 1 मिनट नहीं लगेगा गवर्नर आज का ये फैसला जो है इसे खत्म करने में। रज़ा रूमी साहब, बल्कि अवैस सईद से पहले आपकी तरफ आऊँगी, क्योंकि अभी ये जब बात हो रही है तो मेरे जहन में वो चीज़ भी आ रही है कि जिस तरह से ECL में जिन लोग के नाम डाले गए, सुप्रीम कोर्ट ने जब इजहार बरहमी किया इसके ऊपर, तो उसके बाद भी अभी इन्होंने फर्दर कमेटी को ही ये चीज़ भेज दी है कि लोग के नाम जो है निकालने कि नहीं निकालने। तो यहाँ पे ये हवाला फवाद चौधरी ये भी देते हैं कि देखिए जी, इसहाक डार साहब भी तो पहले निकल गए थे, तो फिर जिम्मेदारी कौन लेगा? डोंट यू थिंक कि इन ग्राउंड्स पर ये बात सही भी है किसी हद तक? देखिए, मुराद अली शाह साहब पे जो जोर है तहरीक इंसाफ की वफाकी जो लीडरशिप है और जो सूबाई लीडरशिप है, उसके कुछ वजूहात हैं, कुछ महर्रिकात हैं, उस पर हम बात करते हैं और आपको अपने नाज़रीन को भी बताते। लेकिन जो मेरे दोस्त पीजे जो बता रहे थे कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने क्या क्या लिखा है, उनकी एक बुक शायद हुई इफ आई एम असैसिनेटेड, तो वो उस बुक के अंदर सारी कलमबंद है और ये बात बिल्कुल सही कह रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो नजरियात की पार्टी थी, अब वो कहीं ना कहीं समझौतों और मजबूरियों की पार्टी नजर आ रही है। अपनी जो उनका न्यूक्लियस था, जो खासा था, उससे बहुत दूर है कि पहले नजरियात की बुनियाद पर उनके खिलाफ मुकदमात बनते थे और अब करप्शन के संगीन इल्जामात उनके दामन पे लगे हुए हैं। जी, मैं कहा दैट इज द रीजन कि उनकी नुमाइंदगी वफाक में इतनी कम है। नहीं, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि चाहे देखें पार्टी सुकड़ती भी हैं वक्त के साथ, पार्टियां जो हैं वो फिर से ताकत पकड़ती हैं, लेकिन अगर आप अपने महवर को छोड़ती हैं, अपने खासे को छोड़ती हैं, तो फिर बहुत कुछ खो पा जाती हैं, जो इस वक्त लग रहा है पीपल्स पार्टी के साथ, जिस तरह पंजाब में हुआ। जो आपने बात की मुराद अली शाह साहब की, देखिए एक तो ये कि गवर्नर राज लग नहीं सकता 18th अमेंडमेंट के बाद, इतना कोई आसान नहीं है, फ्लोर क्रॉसिंग हो नहीं सकती। और तीसरा ये कि जो तहरीक इंसाफ है वो मिस कैलकुलेट कर रहे हैं, वो ये समझ रहे हैं कि उन्हें एक मौका है इस वक्त GIT के अंदर जो इंकशाफात हैं, पूरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो लीडरशिप है उसमें वो कहीं ना कहीं सियासी डेंट डालेंगे। और इमरान खान साहब को कुछ सिंध के जो लोग हैं जिनको शायद सिंध की सियासत की नब्ज का सही अंदाज़ा नहीं है, वो उनको शायद बता रहे हैं कि आप इस वक्त हमला करें, और इसी वजह से काफ़ी सुबकी भी हुई है, काफ़ी शर्मिंदगी भी हुई है कि आप GIT पे एक संगीन इल्ज़ामात हैं, उसमें बहुत कुछ है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत के ख़िलाफ़, लेकिन उसके बावजूद अगर आप सियासी महादाराई करेंगे, गवर्नर राज की बात करेंगे, हुकूमत गिराने की बात करेंगे, तो आपको कहीं ना कहीं शर्मिंदगी होगी। इसी वजह से चीफ जस्टिस मोहतरम साकिब निसार साहब ने वो रिमार्क्स दिया था जिसका आप जिक्र कर रही थी। देखिए, मुराद अली शाह साहब पे क्यों जोर है? मुराद अली शाह साहब पे इस वजह से जोर है कि ओमनी ग्रुप और GIT के अंदर उन पे बहुत सारी उंगलियां हैं और वो बहुत कुछ जानते हैं बकौल GIT के इंकशाफात के। उस वक्त वो फाइनेंस मिनिस्टर थे और GIT के जितने भी तफ्तीशकार हैं वो समझते हैं कि जो भी राउट हुआ है, जो भी पैसा जो गुजरा है, जहाँ से कागजात गुजरे हैं, उसमें मुराद अली शाह साहब जब फाइनेंस मिनिस्टर थे या चीफ मिनिस्टर, उनका हाथ है और वो बहुत कुछ बता सकते हैं। इस वजह से वो समझते हैं कि कमज़ोर नब्ज है इस जगह पे मुराद अली शाह साहब के नाम पे, उसी पे वार कर रहे हैं, वो सियासी वार कर रहे हैं। ये अलग बात है कि वो इस वक्त सिंध हुकूमत का तख्ता नहीं उलट सकते, लेकिन उसके बावजूद मैं समझता हूँ अच्छा, यहीं से ये जो आप बात कर रहे हैं कि सिंध हुकूमत का तख्ता उलट तो नहीं कर सकते, लेकिन एट द सेम टाइम आवाज़ बड़े ज़ोरों शोर से उठ रही है। रज़ा रूमी साहब, वक्त से पहले ही शायद PTI बहुत एग्रेसिव स्ट्रैटेजी के ऊपर आ गई है, और जिस तरह तज्ज़िये तबसरे किए जा रहे हैं कि PTI का ये एग्रेसिव जो एटीट्यूड है, ये रवैया है, ये पीपल्स पार्टी को ही बेनिफिट कर देगा। JIT लीक्स जो होती हैं उस पर भी बरहमी अदालत की तरफ से, उसके बाद हम देखते हैं कि अभी तो उन्होंने उस रिपोर्ट को रिव्यू करना है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, लेकिन उससे पहले इतना शोर मचाकर मुतनाज़ ना कर देंगे वो इस मामले को? बिल्कुल मुतनाज़ ये मामला हो गया है। और देखिए, ये बात हमें नहीं भूलनी चाहिए कि JIT की रिपोर्ट जो है वो दर हकीकत एक इब्तदाई
انویسٹیگیشن یا تفتیش ہے، اس کے بعد اس کی پروسیکیوشن کا فیز آتا ہے اور پھر عدالتیں اس کا جائزہ لیتی ہیں کہ یہ جو الزامات ہیں ان کی صحت میں کس حد تک سچائی ہے یا غلط ہے، اور وہ ٹھوس شواہد کی بنیاد کے اوپر ان الزامات کو ثابت یا رد کر دیتی ہیں۔ تو ابھی تو وہ سٹیج آئی نہیں ہے۔ یہ ایک جے آئی ٹی کی رپورٹس کے اوپر باقاعدہ جو ہے حکومتوں کو فارغ کرنا یا سینئر پبلک آفیشلز کو نکال دینا، یہ بھی ایک غلط روش ہے جو کہ بدقسمتی سے پچھلے 2-3 سال سے چل نکلی ہے، بلکہ کراچی سے ہی یہ جے آئی ٹی کی سارے معاملے کا آغاز ہوا تھا، اور اب وہ یہ بات چلتے چلتے ایک روش بن گئی ہے۔ کوئی اس بات پر نہیں پوچھتا کہ ایک قانون بھی ہے، ایک اس کے تقاضے بھی ہیں، ڈیو پروسیس بھی ہے، فیئر ٹرائل بھی ہے، لیکن اس سے قطع نظر کہ پی ٹی آئی ایسا کیوں کر رہی ہے، دیکھیے یہ سوچنے کی بات ہے، اور یہ بہت اہم بات ہے کہ پی ٹی آئی یہ اس لیے کر رہی ہے کہ اس کی 3 وجوہات ہیں۔ نمبر 1 تو یہ کہ پی ٹی آئی یہ دکھانا چاہتی ہے اپنی سپورٹ بیس کو کہ ہم کرپشن کو ہٹانے میں، ایلیمینیٹ کرنے میں بہت سیریس ہیں، اور جو وعدے عمران خان صاحب کنٹینر پر یا دیگر کئی سالوں سے کرتے آئے کہ وہ نواز اور زرداری کو جیل میں ڈال دیں گے، تو وہ اپنا وعدہ پورا کر رہے ہیں اور لوگ ان کی تالیاں بھی بجا رہے ہیں کہ بالکل ٹھیک کر رہے ہیں۔ آپ نہیں سمجھتے کہ اس طرح کے جو دعوے اور اس طرح کا جو شور ہنگامہ ہمیں جب سنائی دیتا ہے وہ الیکشن کے قریب سنائی دیتا ہے؟ ابھی تو آپ تازہ الیکشن جیتے ہیں، ابھی آپ نے ڈیلیور کرنا ہے، اور جیسے جیسے وہ شور زیادہ مچاتے ہیں ان کی طرف انگلیاں بھی زیادہ اٹھنا شروع ہو جاتی ہیں۔ احتساب کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ان کی بھی بات ہوتی ہے، محمود خان صاحب کی بات ہوتی ہے، پرویز خٹک کی بات ہوتی ہے، علیم خان کی بات ہوتی ہے، تو یہ اپنی طرف زیادہ متوجہ نہیں کر لیتے؟ جی متوجہ بالکل کرتے ہیں، مگر میں عرض یہ کر رہا تھا کہ چونکہ دیکھیے آپ کو یہ تو اب سب کے علم میں ہے کہ پی ٹی آئی کا شاید ان کو نہیں ایکسپیکٹیشن تھی کہ وہ اقتدار میں آ جائیں گے، اس لیے وہ کچھ کافی حد تک انپریپیئرڈ جو ہے انہوں نے پاور سنبھالی، اور اس کا ہم سب کے سامنے ہم نے دیکھا ہے کہ معیشت کی جو مینجمنٹ رہی ہے یا دیگر جو امور رہے ہیں اس کے اوپر ابھی پی ٹی آئی ایک گورنمنٹ ہے جو لرننگ بائی ڈوئنگ کر رہی ہے، ہر روز وہ نئی چیز سیکھ رہی ہے۔ تو ایک تو وہ اپنے وعدے جو ہیں جو جسے پاپولزم کہا جاتا ہے، نعرے بازی جو ہے اس کو ایک عملی جامہ پہنا رہے تاکہ ان کی سپورٹ بیش یہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ جنگلات اراضی کیس کے حوالے سے جو کامنٹس آئے سامنے، اس میں برہمی کا اظہار کیا گیا کہ حکومت مان رہی ہے کہ زمین جو ہے وہ ناجائز طور پر دی گئی، اومنی گروپ اور بحریہ کے حوالے سے انہیں منتقل کی گئی غیر قانونی طور پر، اس کے باوجود اس کے اوپر کوئی اقدامات نہیں لیے گئے، کہا بھی گیا تب بھی نہیں کیا گیا۔ یہ کون سا مافیا ہے، یہ کون لوگ ہیں، اور سب کچھ سامنے واضح ہونے کے باوجود اس پر کچھ کیوں نہیں ہو پا رہا؟ دیکھیے یہ مافیا جو ہے اس کا ایک نام ہے، اور اس کا نام ہے لینڈ مافیا۔ پاکستان کے پچھلے 3-4 دہائیوں میں یہ لینڈ مافیا جو ہے پاکستان کے ہر بڑے شہر، چھوٹے شہر میں ایک قوت بن کے ابھرا ہے، اور یہ ایک ایسی قوت ہے کہ اب ہر سیاسی پارٹی میں اور ہماری بیوروکریسی میں بھی کے اوپر بھی اس کا غلبہ اور کنٹرول ہے، اور اس کا جیتی جاگتی جو ایک مثال آپ نے اس کا نام بھی لیا، اور دیگر کئی اس طرح کے گروپس ہیں۔ آپ کوئی سیاسی پارٹی اٹھا لیجئے، اس میں آپ کو لینڈ مافیا بڑا سرگرم عمل دکھائی دے گا۔ بالکل کے پی میں بھی چل رہا ہے، اور ٹھیکیدار مافیا جو کنسٹرکشن کمپنیاں جو چلاتے ہیں، جو بڑے بڑے اربوں اور کروڑوں کے ٹھیکے لیول پہ لیتے ہیں، چاہے وہ صوبائی حکومت ہو، فیڈرل گورنمنٹ ہو، اور وہ اپنے سیاسی کانٹیکٹس کی بنا پہ ملتے ہیں، اور وہ ان ٹھیکوں سے سیاسی پارٹیوں کو نہ صرف مدد کرتے ہیں بلکہ سیاستدانوں کو بھی اپنا حصہ دیتے ہیں۔ یہ باتیں اب ڈھکی چھپی نہیں ہیں، عوام یہ بات جانتے ہیں، اور یہ لوور لیول پہ بھی ہوتا ہے کہ ضلع کی سطح پر اور تحصیل کی سطح پر، اور یہ اس کی سب سے بنیادی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں رول آف لا نام کی چیز جو ہے وہ چڑیا ہی اڑ چکی ہے، اور کوئی اس کی ریگولیشن نہیں ہے۔ لیکن میرا خیال ہے کہ اب احتساب کے حوالے سے بہت کام ہو رہا ہے، سپریم کورٹ نے بہت سے سٹیپس اٹھائے ہیں اس حوالے سے، اور ان لوگوں پر جن کے بارے میں کبھی سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا کہ ان پر ہاتھ ڈالے جائیں گے، ان پر ہاتھ بھی ڈالے جا رہے ہیں۔ اینیویز بریک پہ ہمیں جانا ہے، بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو اپنے اگلے موضوع کی طرف ہم بڑھیں گے۔ بہت ہی امپورٹنٹ یہ موضوع ہے، عبدالرزاق داؤد کی ملکیتی کمپنی ڈیسکون کا یہ معاملہ ہے جسے مومن ڈیم کی تعمیر کا ٹھیکہ دیا گیا، کیوں دیا گیا، کیسے دیا گیا، کیا طریقہ کار فالو کیا گیا، بہت سے اہم انکشافات ہیں اس بریک کے بعد۔
वेलकम बैक नाज़रीन। रियासत मदीना की जब बात होती है तो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि फिर वो तमाम मामलात जो हैं वो उसी तरह से शायद लेकर चले जाएंगे, मोर और लेस उस तरह से चलाने की कोशिश की जाएगी जिस तरह के रियासत मदीना में होना चाहिए। ज़रा सुनिएगा इमरान खान साहब ने क्या फरमाया, उसके बाद हम बात करते हैं कि इस वक्त मामलात जो हैं वो क्या हैं। कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। हज़रत अबू बकर जब खलीफा बने अपने कपड़े की दुकान फौरी तौर पे बंद की। क्यों? क्योंकि उन्होंने कहा कि बाकी कपड़े के वाले जो दुकानदार हैं वो मेरा मुकाबला नहीं कर सकेंगे, मैं वक्त का खलीफा हूँ। आज मगरिब के अंदर ये कानून है। हमारे सिर्फ एक चीज़ देख लें कि हमारे जितने भी साहिब इक़्तिदार हैं, ये इक़्तिदार में आने से पहले इनके पास क्या था और आज इनके पास क्या है। यानी इक़्तिदार में आते ही पैसा बनाने के लिए। अच्छा, इस पे ऑपोजिशन क्या कहती है, ज़रा ये भी सुन ले, फिर बात को आगे बढ़ाते हैं। क्यों ना सवाल किया जाए कि आपने अपने सिटिंग मिनिस्टर की कंपनी को ठेका दिया है, अगर आपने ठीक दिया है तो उसका जवाब दें, अगर वो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं है तो उसकी वजाहत कर दें। चले अब हम आपको किस्सा भी सुनाई देते हैं। अब्दुल रज़ाक दाऊद प्राइम मिनिस्टर के एडवाइज़र ऑन कॉमर्स एंड इंडस्ट्री, उनके हवाले से जो बात सामने आ रही है वो ये है कि डेस्कॉन कंपनी जो है उनकी मलकियत थी। अब बेशक उन्होंने इस ओहदे के बाद अपने बेटे को ये चार्ज ट्रांसफ़र कर दिया, लेकिन मोहम्मद डैम की तामीर का ठेका जो है हासिल करने की बोली इस कंपनी ने जीत ली है। 70-30% का ये शेयर है चाइनीज़ कंपनी के साथ, 30% ओन बाय डेस्कॉन। लेकिन सवाल यहाँ पर ये उठता है कि अगर ये सब सही है तो फिर आशियाना हाउसिंग स्कैंडल कहाँ खड़ा होता है। फिर हम सवाल करते हैं खाकान अब्बासी साहब के हवाले से जो LPG ठेकों की बात की जाती है, उन सब पर किसी और का पकड़े जाना क्या मानी रखता है। और जिस तरह के बिलावल भुट्टो ने कहा कि अगर नैब अब इनको इस मामले में नहीं तफ्तीश करती तो नैब पर सवाल उठता है। ये बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था। अवैस तौहीद साहब, योर कमेंट्स ऑन दिस। मेरे देखें, एक तो सबसे बड़ी बात ये कि डेस्कॉन कंपनी और रज़ाक दाऊद साहब को, उनकी कंपनी को ये ठेका मिलना मोहम्मद डैम का, ये इमरान खान साहब की विजन के ख़िलाफ़ है, तहरीक इंसाफ के नारे के ख़िलाफ़ है, ये इखलाकी जो पेडिस्टल होता है उसके ये बरखिलाफ़ है। मैं समझता हूँ कि इसके अंदर शफाफियत होनी चाहिए और रज़ाक दाऊद साहब के पास अगर कोई इखलाकी कोई भी अगर जवाज़ है तो वो उसको पेश करे कौम के सामने और अपने बेटे या अपनी कंपनी को एक बेनिफिशरी के तौर पे इमरान खान साहब की हुकूमत का हिस्सा होते हुए पूरी की तहरीक इंसाफ की हुकूमत को आप दाव पे नहीं लगा सकते। मैं समझता हूँ कि अपोजिशन जो पूरी हिज़्ब इख्तिलाफ है वो उसको जवाज़ मिला है ये सियासी, और बिल्कुल सही मिला है। मैं समझता हूँ कि बहुत ही गैर अखलाकी ये हरकत है। दूसरी जानिब देखें, तहरीक इंसाफ के रवैयों और बर्ताव के अंदर एक तदब्बर और तहम्मुल चाहिए, और वो चाहिए अपोजिशन विज़ावी अपोजिशन। आने वाले दिनों के अंदर अगर ये सियासी बेचैनी महरीन अगर सियासी अदम इस्तेहकाम में तब्दील होती है और उसके अंदर ये नारा भी शामिल होता है कि आपकी सफ़ों में जो लोग बैठे हैं उनको आप कुछ भी नहीं कह रहे। रज़ा रूमी साहब, वुड यू से एनीथिंग ऑन इट? जी बिल्कुल, जैसे अवैस से मैं बिल्कुल अग्री करता हूं कि ये जो कॉन्ट्रैक्ट का अवार्ड हुआ है और एक जो कंपेटिटर फर्म थी उसको टेक्निकल बुनियादों पर या टेक्निकल उनका प्रपोजल जो है वो नॉकआउट हो गया, तो ये तो बिल्कुल इमरान खान साहब तो बड़े बड़े दावे करते रहे हैं और वो ये कहते रहे हैं, वो नवाज शरीफ को सबसे ज़्यादा किस बात पर पुकारते रहे हैं और चैलेंज करते रहे हैं कि भाई वो बिजनेसमैन है और बिजनेस और सियासत मिक्स नहीं हो सकती। तो जब उनकी अपनी काबीना के अंदर जो है वज़रा इस तरह के वो हुकूमत से ही ठेके उनकी फर्म्स को मिल रहे हैं, तो देखिए जब आप इक़्तिदार में आते हैं तो फिर यही चैलेंजेस आपके सामने आते हैं कि किस तरह से आप वो काम मुख्तलिफ करें जो पहली गवर्नमेंट्स या लीडर्स या पार्टियां करती रही हैं। अगर पाकिस्तान में तब्दीली का कल्चर आना है और यहाँ पे शफाफ जमहूरियत और हुकूमत ने आना है तो फिर इस तरह के इक़दामात के लिए आपको एक्स्ट्रा कॉशन लेना पड़ता है। मैं ये नहीं कह रहा कि मेरे ख्याल से रज़ाक साहब की फर्म बहुत पुरानी और मजबूत और यूं समझिए कि वेल नोन फर्म है, तो मैं ये नहीं कह रहा कि उन्होंने कोई इन्फ्लुएंस इस्तेमाल किया होगा। देखिए महरीन बात ये है कि जो गलत बात है वो गलत बात है। डेस्कॉन को रज़ाक दाऊद साहब की जब मुशीर हैं वो वज़ीर आज़म के नहीं मिलना चाहिए था ठेका, गलत बात है और आगे इस पे सवालात और ज़्यादा उठेंगे। दूसरी बात ये कि ये जो JIT के ऊपर जो इतना बड़ा इशू बना हुआ है उसके अंदर मैं समझता हूँ कि खुद
बहरिया टाउन के जो मालिक हैं, सरबराह हैं, मलिक रियाज साहब, उनके खिलाफ क्या कार्रवाई हो रही है, और फिर दूसरा ये कि उनके जो जितने भी इंकशाफात आए हैं वो किधर हैं। ठीक है। और दूसरी बात ये कि सबसे बड़ी बात कि जो डीएचए का केस है उसको भी सामने आना चाहिए। जनरल अशफाक परवेज कियानी साहब के भाई जो हैं ऊपर सवाल उठ रहे हैं और सबके ऊपर सवाल किए जा रहे हैं। डीएचए के जो हाउसिंग अथॉरिटी है उसके ऊपर भी सवाल उठाया सुप्रीम कोर्ट ने, बिकॉज प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है। जी, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। नाज़रीन, देंगे आपसे इंशाल्लाह कल आपसे दोबारा फिर मुलाकात होगी। मुझे महरीन सब्तैन को इजाज़त दीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अपनी दुआ में हमें भी याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।